सब आपकी इसके लिए भी इजाज़त चाहिए। और सॉरी गाबर भाई, चलो शेर व अदब की तारीख की बात की जाए, बल्कि उससे भी पहले इंसानी तारीख को देखा जाए तो मुआशरे की इब्तदा से कब्ल इनफरादी मामलात व मफादात अफराद के दरमियान टकराव का बायस बनते रहे हैं। लेकिन पहले ये टकराव, ये तसादुम अफराद के दरमियान था। मुआशरे की तश्कील के बाद ये तसादुम सूरत बदल कर मुआशरों के दरमियान शुरू हो गया, कबाइल के दरमियान शुरू हो गया। लेकिन हर दो सूरतों में बुनियादी वजह वही मामलात व मफादात, बस इतना हुआ कि बात अफराद से कबीले और मुआशरे तक आ पहुंची। यहाँ सूरत अहवाल पर मजीद बात करने से पहले मुनासिब मालूम होता है कि दो इस्तिलाहात एहतजाज और मुज़ाहिमत के बारे में कुछ बात हो जाए। कहने को एहतजाज मुज़ाहिमत ही की एक सूरत है, लेकिन मामला कुछ यूँ है कि बात अफराद की हो कि मुआशरे की, ताकतवर और कमज़ोर, साहिब इख्तियार और बेबस के दरमियान मौजूद तफरीक की सूरत कमज़ोर के दिल में एक रद्द-ए-अमल की सी सूरत पैदा कर देती है। इस रद्द-ए-अमल के इजहार की मुतअद्दिद सूरतें मिलती हैं। कहीं ये महज एक चुप बन जाती है तो कहीं ज़बान पर नारे की सूरत इख्तियार कर लेती है। इसी सिलसिला को आगे बढ़ाएं तो इंसानी नफ्सियात की रोशनी में एक तवील बहस मुमकिन है, लेकिन किताब मुज़ाहमत करें ये हम के हवाले से बात करते हुए मैं इसको मुख्तसर यूँ करूँगा कि एहतजाजी शायरी मेरे नज़दीक वो शायरी है जो दरपेश सूरत अहवाल, जो नामुनासिब दरपेश सूरत अहवाल है, उससे आशनाई बख्शती है। और मुज़ाहमती शायरी वो है जो लोगों को दरपेश सूरत हाल के खिलाफ मुज़ाहमत पर उकसाती है, मुज़ाहमत के लिए तैयार करती है। यहाँ ये मामला आन पड़ता है कि मुज़ाहमत की भी तो मुतअद्दिद सूरतें हैं, मुज़ाहमत की अमली सूरत, लेकिन ये एक शेरी मजमुआ की तकरीब पजीर आई है। और इसके सवाल साथ ही ये सवाल जहन में अंगड़ाइयाँ लेने लगता है कि आखिर शायर, ये जो शायर होता है उसका बुनियादी काम है क्या। उलमाए शेर के यहाँ इस पर तवील बहसें मिलती हैं, ज़ात, कायनात, ला मालूम वगैरह वगैरह। यकीनन ये शेर की अफजल सूरतें होंगी, लेकिन शाह फर्रुख ने जाफर ज़टली की गर्दन क्यों उड़वा दी? नेपाल के शाह ने वहाँ के एक शायर की दोनों टांगें क्यों कटवा दी? फैज़ का जिंदा नामा, जालिब की जेल यात्रा, जेल तो आप भी गए जेल यात्रा, ये सब क्या है, ये क्यों है? ये एहतजाज और मुज़ाहिमत की मिली जुली सूरतें हैं। और इन्हीं की पादाश में मुमकिन है अहबाब ये कहकर आगे बढ़ जाने की कोशिश करें कि जाफर तो एक जटल गो था। लेकिन जानिए जटल गोई, और वो भी बादशाह वक्त को ये मशवरा कि मुल्की सूरत हाल के पेश नज़र अब सोने या चांदी के सिक्के की बजाय मटर के दाने पर शाह की मोहर लगा दी जाए और उसके नतीजे में उसकी गर्दन उड़ा दी जाए। ये आसान काम नहीं, और ना ये सूरत हमें बार बार तारीख में दस्तयाब होती है। यही ध्यान अलामत निगारी की तरफ जाता है। पाकिस्तान में फौजी आमिरों के अदवार में खुलकर बात करना मुनासिब ना जाना गया, क्योंकि सब जाफर तो नहीं होते। ज़ियाई मार्शल्लाह के दौर का एक शेर याद आ गया, गालिबन जमाल अहसानी का है ये शेर, जेल में नहीं था। परिंदे सरे शाख पैबंद है, शजर जंगलों में नजरबंद है। अलामती मुज़ाहमती शायरी की एक सूरत ये थी, लेकिन दूसरी तरफ हबीब जालिब जैसी भरपूर आवाज़ कि जो नारा भी लगाना जानते थे और शेर में लोगों को उकसाना भी जानते थे कि जब करते हैं हम फरियाद सदर अयूब जिंदाबाद। यहाँ यूं ही एक बात ध्यान में दाराई कि एहतजाजी अदब और मुज़ाहमती अदब में फ़र्क भी मनहूज़े खातिर रहना चाहिए। ये मैं पहले कह चुका, असल में मैं जल्दी में लिखा है, रात को कोई तबीयत ठीक नहीं थी। चलिए मैं ये पढ़ देता हूँ क्योंकि इस बात अल्लाह सिलसिला साथ जुड़ता है। मुज़ाहमती अदब कारी को मुज़ाहमत पर उकसाता है, जबकि एहतजाजी अदब महज दरपेश सूरत हाल से आशना करता है। बात तवील से तवील तर होती चली जा रही है और मुझे अपने ममदूह फरद बादशाह के ताज़ा शेरी मजमुआ पर बात करना है। एक शेर देखिए, वक्फे वक्फे से जो उठता है मेरी बस्ती में, देखना चाहिए तूफान के पीछे क्या है। वक्फे वक्फे से जो उठता है मेरी बस्ती में, देखना चाहिए तूफान के पीछे क्या है। मैंने पूरी किताब में से इस शेर का इंतखाब क्यों किया
کہ اس شعر سے میں اس احساس تک پہنچ پایا جو اس کتاب میں موجود شاعری کے پیچھے کار فرما ہے، کہ ان کے یہاں محض نعرے بھی بہت ملیں گے اس کتاب میں، لیکن مجھے اس میں وہ اشعار زیادہ پسند آئے جہاں نعرے میں اس کے پیچھے دیکھنے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ نعرہ کیوں لگ رہا ہے، اور اس صورتحال جس پہ یہ نعرہ لگ رہا ہے، جس پہ یہ احتجاج ہو رہا ہے، جس پہ یہ مزاحمت کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اس کے پیچھے کون سے عوامل کار فرما ہے اور یہ سب کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے۔ وقفے سے جو اٹھتا ہے میری بستی میں، دیکھنا چاہیے طوفان کے پیچھے کیا ہے، اور اسی اگر ہم دوسری طرف دیکھیں کہ حکمرانوں کو مخاطب کرتے ہیں تو ان کا لہجہ دیکھیے، تمہیں تو چھو کے نہیں گزرا کوئی کام کا دکھ۔ اچھا، اب یہ شعر اور یہ مصرع یہ ہمیں ایک رہنمائی فراہم کر رہے ہیں ان کی شاعری کی بنیادی جو تھیم ہے ان کی شاعری کا، اس کی طرف، اور وہ یہ ہے کہ ان کی شاعری میں احتجاج مزاحمت کے ساتھ ساتھ ایک فکری رو بھی ہے، اور فکری رو اس مشاہدے، اس تجزیے پر مبنی ہے جو انہیں معاشرے میں ظالم اور مظلوم کے درمیان نظر آ رہی ہے۔ ظالم اور مظلوم کے درمیان فرق کرنا تو یہ بڑی باریک سی لکیر ہے، جہاں کیونکہ اگر ہم ایک لحاظ سے دیکھیں تو ہم میں سے ہر شخص ظالم ہے، ہم میں سے ہر شخص مظلوم ہے، کیونکہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے، اور قیامت کے دن اس سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ ہم جہاں مظلوم بنے ہوئے ہیں وہیں اسی وقت ہم لوگ ظالم بھی ہوتے ہیں۔ تو مجھے ان کے اشعار میں بہت سی جگہوں میں یہ کیفیت بھی نظر آئی جہاں وہ اپنے آپ کو ظالم کی جگہ پہ رکھ کے دیکھ رہے ہیں، تو ایسے اشعار میں نے آگے کچھ درج کیے ہیں۔ اور یہ فکری رو جو کہیں منظر تو کہیں پس منظر میں اپنا کام کر جاتی ہے۔ وہ دن گئے کہ ہم تیری درندگی پہ چپ رہے، وہ دن گئے کہ ہم تیری درندگی پہ چپ رہے، ہمارا فیصلہ ہے اب مرو گے تم جئیں گے ہم۔ یہاں صرف یہی نہیں کہ مزاحمت کا ارادہ ہے، دوسروں کو درپیش صورت احوال پر احتجاج اور مزاحمت پر اکسایا جا رہا ہے، حوصلے بیدار کرنے کی کاوشیں ہیں، بلکہ ان عوامل کو بھی بیان کر دیا گیا ہے جن کے سبب عوام احتجاج اور مزاحمت کی صلاحیت سے عاری ہو چکے ہیں، جن کے باعث عوام احتجاج اور مزاحمت کی صلاحیت سے عاری ہو چکے ہیں، اور کہیں کہیں ظالم کے دل میں پیدا ہوتے خوف سے متعلق اشارے بھی وہاں کر دیے گئے ہیں۔ یہ وہی بات ہے کہ ہم خود بھی ظالم ہیں، تو وہ اشارے ہم اپنے آپ کو اس جگہ پہ رکھ کے دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ چیزیں ہمارے احساس کا حصہ بنتی ہیں۔ مزاحمت کریں گے ہم میں ظالم و مظلوم ہر دو کی ذہنی کیفیت کا تجزیہ اور بیان ہے۔ یہ بہت نازک کام ہے۔ توازن اس نوع کے تجربات میں بنیادی اہمیت کا حامل ہے، اور میرا دعویٰ ہے کہ فرد عباس شاہ ان تمام مرحلوں سے بخوبی گزرے ہیں۔ چند اشعار دیکھیے۔ مجھے ڈراتے ہیں جنگوں سے اور میں ڈرتا ہوں، مجھے ڈراتے ہیں جنگوں سے اور میں ڈرتا ہوں، مجھے ڈرا کے میرا حاشیہ بناتے ہیں۔ مجھے ڈراتے ہیں جنگوں سے اور میں ڈرتا ہوں، مجھے ڈرا کے میرا حاشیہ بناتے ہیں، جب سے نکلا ہے میرے دل سے تیری دھوپ کا خوف، جب سے نکلا ہے میرے دل سے تیری دھوپ کا خوف، میری ہر راہ میں خود چل کے شجر آتا ہے، یہ جو آتا ہے پسینہ میری پیشانی پر، یہ جو آتا ہے، یہ داد اچھی سے، یہ جو آتا ہے پسینہ میری پیشانی پر، میرے دل تک تیری آنکھوں کا اثر آتا ہے۔ شکریہ۔